बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, आप सबके आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। मोअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सेनेट स्केजुअल का भी ऐलान कर दिया है। और हमेशा जब भी सेनेट के इंतखाबात आते हैं, जो सेनेट के हवाले से ख़ुसूसन एक स्टिग्मा, एक बदनुमा दाग जो जुड़ा हुआ है सेनेट इंतखाबात में, अनफॉर्चुनेटली कि असम्बलीज़ अराकीन जो हैं, चाहे प्रोविंशियल असम्बलीज़ के अराकीन हैं या नेशनल असम्बली के अराकीन हैं, मुख्तलिफ सेनेट के इंतखाबात में मुख्तलिफ अवकात में वो और स्ट्रेडिंग का हिस्सा बनते रहे हैं। अपना ज़मीर पैसों के औज़ फ़रोख्त करते हुए अपनी पार्टी डायरेक्शन के अगेंस्ट इन्वेस्टर्स को या उनके कहने पे वो वोट कास्ट करते रहे हैं। और इस बात में कोई दो राय नहीं कि जो सेनेट का इदारा है, ये ऐवान बाला जो अपर चैम्बर है, इसकी बहुत बड़ी अहमियत है, बहुत बड़ी इसका एक रिस्पेक्ट है, ऑनर है। दुनिया के बड़े 28 फेडरेशंस, उनमें सेनेट के जो इख्तियारात हैं, अमेरिकन सेनेट उसके बहुत बड़े इख्तियारात हैं। इलेक्शन जो है उनका डायरेक्ट वोट से कंडक्ट होता है। इसी तरह बहुत सारे ममालिक में प्रोपोर्शनल, कुछ में सेमी प्रोपोर्शनल, ये मुख्तलिफ तरीक़ाकार सेनेट में रखे गए हैं। और सेनेट के इंतखाबात में अब चूँकि प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर के इंतखाबात में वो ओपन बैलेट के ज़रिए वोट कास्ट करते हैं, तो उस वक़्त आइडेंटिफाई होते हैं वाज़े अंदाज में पार्लियामेंटेरियंस। कोई अगर कॉन्ट्ररी टू पार्टी डायरेक्शन कोई वोट कास्ट करता है तो उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। लेकिन अब जबकि सेनेट के जो इलेक्शन है वो सीक्रेट बैलेट के ज़रिए होंगे, और सीक्रेट बैलेट के तहत जब आइडेंटिफाई हो ही नहीं सकता कि किस पार्लियामेंटेरियन, किस एमएनए या किस एमपीए ने पार्टी डायरेक्शन के कॉन्ट्ररी वोट कास्ट किया है, जब आइडेंटिफाई ही नहीं होगा तो फिर आर्टिकल 63A उस पर लागू कैसे होगा? ये एक टेक्निकल सवाल है, और मैं ये समझता हूँ कि इन तमाम चीज़ों को देखनी चाहिए। आर्टिकल 226 के हवाले से फेडरल गवर्नमेंट वो एडवाइजरी, जुडिशल एडवाइजरी के तहत ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने एक रेफरेंस फाइल किया हुआ है, उस पर फैसला आना बाकी है। और उसके अलावा प्रेसिडेंट साहब ने एक ऑर्डीनेंस भी जारी किया इस सिलसिले में, और उस ऑर्डीनेंस की बलूचिस्तान गवर्नमेंट हम हिमायत करते हैं। इन प्रिंसिपल हम ये समझते हैं कि इंतखाबात में ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट इंतखाबात होने चाहिए। वो उन लोगों ने जो अपने जो कैंडिडेट्स को इलेक्ट किया है उनको भी, जैसे आवाम के पास आप जाते हैं इंतखाबात में, वादे वईद करते हैं, ट्रांसपेरेंसी की बात करते हैं, शफाफियत की बात करते हैं, असम्बली में आवाम के हकूक़ के लिए आवाज़ रेज़ करने की बात करते हैं, आवाम के इश्यूज़ को एड्रेस करने की बात करते हैं, तो फिर ये ज़रूरी है कि असम्बली सेनेट इंतखाबात में भी वही वादे, वही स्पिरिट, वही डिसिप्लिन, वही कमिटमेंट जो आप आवाम के साथ करते हैं, उसी कमिटमेंट के तहत अपने पार्टी के साथ, अपने ज़मीर के साथ आप वोट कास्ट करें। और ये जो एक स्टिग्मा लगा रहा है, अनफॉर्चुनेटली तमाम सूबों में ये होता रहा है, लेकिन यह है कि बलूचिस्तान के हवाले से पास्ट में भी इस तरह की ज़्यादा शिकायतें रही हैं, कंप्लेंट्स रहे हैं। और उसी सिलसिले में हमें उम्मीद है कि इस दफ़ा इंशाअल्लाह जो सेनेट के इंतखाबात हैं वो मैक्सिमम ट्रांसपेरेंट होंगे, बेहतर होंगे। और ज़ाहिर है कि जब तक सिस्टम को आप रिफॉर्म नहीं करते, सिस्टम में ऐसे इम्पेडिमेंट्स हैं, ऐसे अडल्ट हैं, ऐसे इश्यूज़ हैं कि जिसके तहत आपको तलकीन करके डिसिप्लिन को, डेकोरम को मेक श्योर इंश्योर करके आप जो स्पिरिट है उसको ऑन द वे देखना चाहते हैं। लेकिन अगर सिस्टम प्रॉपर हो तो फिर ज़रूरत ही ना पड़े। और मैं ये समझता हूँ कि ना बजे बांस न बजे बैंसरी, कि अगर ये अमेंडमेंट हो जाती और एक ओपन बैलेट के ज़रिए सेनेट अराकीन असम्बली अपना वोट कास्ट करते, एक तो ये कि उनको भी ये डर लगा रहता कि पार्टी डायरेक्शन पे पार्टी प्रेसिडेंट, पार्टी चेयरमैन जो है वो किसी वक्त वोट का पूछ सकते हैं कि वोट शो किया जाए,
تو وہ پراپر اپنے طور پہ ووٹ کاسٹ کرتے. ورنہ میں پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں کہ سینٹ کے جو انتخابات ہیں اس کے حوالے سے مختلف طریقہ کار اور تجاویز وقتاً فوقتاً دنیا میں آتے رہے ہیں, وہ سسٹم ایوالو ہوتا رہا ہے. لیکن یہ جو سٹگما ہے, یہ جو ایک نیگیٹو پریکٹس ہے کہ ہمارے ملک میں جو سینٹ کے انتخابات میں ایم پی ایز, بڑے آنریبل ایم پی ایز وہ اپنا ووٹ فروخت کر دیتے ہیں, یہ نہیں رہا. تو اس بات کی ضرورت ہے کہ جو سسٹم ہے اس کو ٹرانسپیرنٹ رکھا جائے, اور چونکہ آنریبل سپریم کورٹ نے اس پہ فیصلہ کرنا ہے, ہم ایز ان پرنسپل بلوچستان گورنمنٹ تمام ٹرانسپیرنسی کو, تمام سسٹم میں ٹرانسپیرنسی کو ہم سپورٹ کرتے ہیں. چاہے ہمارے اپنے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کا ادارہ ہے بلوچستان کا, ہمارا سی ایم آئی ٹی کا ادارہ ہے, سی ایم آئی ٹی اور ہم نے نیب کے ساتھ مل کے ایم او یو اسی لیے سائن کیا کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ٹرانسپیرنسی اکاؤنٹیبلٹی کے بغیر کوئی نہ آپ ڈیلیور کر سکتے ہیں, نہ ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں, نہ کام کر سکتے ہیں. یہ جو لوپ ہولز ہیں کرپشن کے, اس کو ہر ایک لیول پہ بلوچستان گورنمنٹ کی کمٹمنٹ ہے, ہم بند کریں گے اور ہم بند کر رہے ہیں. اور آگے بڑھتے ہوئے چونکہ کرونا کی جو ویکسینیشن ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے, اور اس سلسلے میں 154 جو ہمارے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز ہیں ان کی ویکسینیشن ہو چکی ہے. لیکن یہ سلسلہ اس لیے سلو جا رہا ہے کہ جو کوڈ ایشو کرتی ہے نادرا وہ ضروری ہے, اور کوڈ ایشوئنس میں جو ہے اس بڑا ڈیلے ہو رہا ہے, بڑا ایک سلو پروسیس ہے. اس سلسلے میں بلوچستان گورنمنٹ ہم نے نادرا سے گزارش کی ہے کہ اس کو پرومپٹ کیا جائے, کیونکہ جو نیکسٹ ہمارا شپمنٹ ہے ویکسینیشن کے 5300 دیگر ڈوزز, وہ فرسٹ ویک آف دی مارچ میں وہ ہم ریسیو کریں گے, اور آگے بھی ہم نے بڑھنا ہے اور تیزی سے اس عمل کو آگے بڑھانا ہے. تو اس سلسلے میں بلوچستان میں اس وقت 15 ایسے ویکسینیشن سینٹرز ہیں جو فعال ہیں, اور جو ہمارے ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں ان کو ویکسینیٹ کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ کوشش یہ ہے کہ فرسٹ فیز میں جو ہمارے 22,000 رجسٹرڈ ہیلتھ ورکرز, ڈاکٹرز, پیرامیڈکس, یہ پورا اسٹرینتھ ہے ان کو ویکسینیٹ کیا جائے, اور بعد ازاں جو 60+ ہمارا جو بزرگ ہیں ایج گروپ ہے ان کا, اور اسی طرح آگے بڑھتے پورے بلوچستان کے عوام کو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے سال کے آخر تک ان کو ویکسینیٹ کیا جا سکے. اور 15 فروری سے بلوچستان میں چونکہ جو ہمارا ونٹر زون ہے وہاں اسکول ایز پر اسکیجول کھل رہے ہیں, اور الحمدللہ آپ سب کے لیے بہت بڑی خوشخبری کی بات ہے کہ اس وقت بلوچستان میں کرونا کے کیسز پورے ملک میں سب سے کم ترین پازیٹیوٹی ریٹ ہے. ایوریج ہمارا 1.5% جا رہا ہے. کل 440 کے قریب ٹیسٹ کنڈکٹ کیے گئے جس میں صرف 7 کیسز جو ہے پازیٹیو رپورٹ ہوئے ہیں. تو ترسوں جو ہے 0.8% یہ پرسنٹیج تھا, تو مجموعی 1.5% انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ سب سے جو کمتر یہ جو شرح ہے بلوچستان میں کووڈ کی, یہ اسی طرح جاری رہے گا. عوام قدر SOPs کا خیال کر رہے ہیں, لیکن کرونا کے جو کیسز کم ہونے کے ساتھ بھی ایک اطمینان جو ہے لوگوں میں نظر آتا ہے. لیکن اگین میں گزارش کروں گا کہ کرونا بھی ختم نہیں ہوا, ویکسینیشن کا عمل جب تک پورے بلوچستان میں مکمل نہیں ہوتا, ماسک کا جو استعمال ہے اس کو جاری رکھا جائے. بلکہ ایکسپرٹ تو یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ ویکسینیشن کے بعد بھی آپ کو ماسک کا جو ہے استعمال جاری رکھنا چاہیے. بہت شکریہ.